सोशल मीडिया पे आपने मेरी वाइफ डॉक्टर नबिहा अली खान की स्टेटमेंट देखी होगी। उस स्टेटमेंट में उन्होंने कहा कि मेरे जो सास हैं, ससुर हैं, वो मुझे मेंटली टॉर्चर करते हैं। ओए मेरा बच्चा, ये बात तो कहीं ना कहीं साफ नहीं है, सब साफ है। डॉक्टर नबीहा के इल्जामात, शौहर ने घर से निकाला, फिजा अली का दिलासा। शायद फिजा अली तो डॉक्टर नबीहा से भी ज्यादा रो पड़ी। बेचारे डॉक्टर को भी सुना दी, 2 माह से ससुराल में टॉर्चर हो रहा है, मैं कोई टिश्यू पेपर नहीं कि इस्तेमाल करके छोड़ दो। डॉक्टर नबीहा की शादी को नजर लग गई, हारिस खोखर के साथ अलहदगी। डॉक्टर नबीहा लाइव शो में रो पड़ी। जब हर चीज मीडिया पर आकर डिस्कस करनी होती है तो फिर ऐसा होता है। हारिस खोखर का भी रातों रात जवाब आ गया। अपने पर तमाम इल्जामात मुस्तरद, डॉक्टर नबीहा पर मजीद इल्जामात। ओए मेरा बच्चा, ये बात तो कहीं ना कहीं साफ नहीं है, सब साफ है। नहीं, मेरी बात सुने, कोई भी ना नबिया का मजाक उड़ा सकता है ना इसकी औलाद का। साफ साफ सी बात है, ये अपने बेटे के लिए खड़ी है और नबिया के साथ सारे खड़े। जिंदगी कोई इतनी आम नहीं है कि कोई भी आए अपना नाम दे और फिर जो है वो भाग जाए। मैं भागने नहीं दूंगी। नहीं, क्यों? ये बाकी ना कोई स्टैंप लगा के तुम्हारी जात पे ऐसे चला जाए, कोई भाग के दिखाए, भाईजान आपको मैं छोड़ूंगी नहीं। अगर आपने कोई तकलीफ दी ना, ये आपने रील देखी तो आप गौर से देखिएगा। आप हाथ रखे इसके सर पे, आप खड़े हो, इसके सर पे हाथ रखे। छोटी बहन है जी, बिल्कुल इनके लिए खड़े हैं और इन जैसी तमाम खवातीन के लिए खड़े हैं जिनके साथ किसी जगह पर भी ज़हनी टॉर्चर, जिस्मानी टॉर्चर, समाजी टॉर्चर या मुआशी टॉर्चर हो रहा है। मैं तो लड़ने वाली बंदी नहीं हूँ, लड़ाई में करती नहीं, लड़ना मुझे आता नहीं। मैं तो खामोशी से जो है वो अपना रास्ता लिया, मैंने अपना सामान उठाया और अपने घर आ गई। नहीं यार, बहुत गलत हुआ। मैं कुछ नहीं कर सकती, बस मेरे लिए और कुछ नहीं था। मैं ये ज़हनी टॉर्चर बर्दाश्त नहीं कर सकती। बहुत गलत हो गया, आप नहीं समझ रहे। औरत अभी शादी हुई है, हम समझ रहे थे कि स्मार्ट हो गई है इतना। यार तुम तो अंदर बैठी हो, हम सब आपके साथ हैं। आपने बिल्कुल भी नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल आप कोई शेर इतना कुछ, इतना तूफान ना अपने ना इसके सर पे माए और के साथ बाहर नहीं जा सकती मैं। वो मुझे टाइम नहीं देता कि उसके वालिदैन बुरा मना जाएंगे। कि कोई भी उठा के शादी करे और शादी करके अपना स्टैंप लगाए कि मैं शौहर हूँ और उसके बाद बोलते मैं तलाक दे दी थी, या इतनी अजियत दे के बोले खुला ले लो। क्यों? मैं भाईजान मेरे शो पे आएंगे, इधर ही बात होगी पूरे मीडिया के सामने। अरे सारी बीवियां शक करती है, तुम क्या बात करी हो अपनी? इनकी बीवी भी करती होगी, मोहब्बत की निशानी होती है ये। अरे आपसे मिल गया, क्या आपको कोई तकलीफ दे, कोई चोट लगा, आपको नहीं होगी क्या? ज्यादा होती है, हम ज्यादा हसास होते हैं, ज्यादा सेंसिटिव होते हैं। ये तरीकेकार नहीं है। अभी तो ये आपके शो के बाद जो तमाशा लगना है पूरे मीडिया में और जो उधर से जो है वो खबरें आनी है और चीजें आनी है और मामला तो फिर ये तमाशा जो है वो संभाला नहीं जाना। ये तो अभी जो है वो चीजें शुरू हो गई हैं। लेकिन आप मुझे बताएं, मैं कब तक बर्दाश्त करूं? मैं इतनी पढ़ी लिखी होकर भी अगर जो है वो चुप करके सब कुछ सहती रहूं तो फिर उन बहन बेटियों का क्या होगा जो चुप करके सब कुछ बर्दाश्त कर रही हैं? अब मेरी तरह बहादुरी करनी पड़ेगी, आना पड़ेगा मैदान में, चाहे मेरी गर्दन ही क्यों ना काट दें, मुझे गोली मार दें, मुझे परवाह नहीं है। लेकिन जहनी टॉर्चर से बड़ा टॉर्चर जो है वो कोई नहीं है। आपका ये वजन जो कम है, ये जहनी टॉर्चर है। यही तो समझ गई, पल जहनी यही तो बात कर रही हूँ, ये जहनी टॉर्चर कि ये जहनी टॉर्चर। मोहब्बत के लिए शादी करते हैं, आप साथ के लिए शादी करते हैं, आप घर में रहने के लिए शादी करते हैं, या आप बारह फिरने के लिए शादी करते हैं कि एक औरत जो है वो घर से बाहर निकली रहे और आपको घर में जो है वो मौका मिलता रहे जो है वो अपनी अय्यारी और मकारी का? ये क्या तरीकेकार है? मुझे तो यकीन ही नहीं आ रहा। अभी मुझे शादी में बुलाई थी नईमा जी, आपको भी बुलाया होगा? मैं नहीं समझती, मुझे नहीं पता आगे क्या होगा क्या नहीं होगा। मैं क्या सुन रही हूँ मैं नहीं समझती, लेकिन मैं अपनी लाइफ के लिए टफ डिसीजन लेना चाहती हूँ आगे। मुझे नहीं लगता कि मैं नहीं बिल्कुल नहीं, आपने ऐसा कोई टफ डिसीजन क्योंकि मैं एक माहिर नफ्सियात हूँ, मेरा अपना दिमाग है। मैं तो लोगों को मतलब डील भी अपने माइंड के मुताबिक करती हूँ कि मैं कम पेशेंट्स देखती हूँ कि भाई मेरा स्ट्रेस और डिप्रेशन लेवल ना बढ़े। बात सुने, माहिर नफ्सियात जो होते हैं ना, पत्थर के दिल के नहीं होते। आपका दिल पत्थर का है। नहीं, कोई माहिर पत्थर है आपका दिल क्या हो सकता? क्या आपको कोई तकलीफ दे, कोई चोट लगा, आपको नहीं होगी क्या? ज्यादा होती है, हम ज्यादा हसास होते हैं। सोशल मीडिया पे आपने मेरी वाइफ डॉक्टर नबिहा अली खान की स्टेटमेंट देखी होगी। उस स्टेटमेंट में उन्होंने कहा कि मेरे जो सास हैं, ससुर हैं, वो मुझे मेंटली टॉर्चर करते हैं। हमारे घर जो है वो मेरे बड़े भाई की बीवी हैं, जो मेरी भाभी हैं, वो स्पेशलिस्ट डॉक्टर है, 9 साल से हमारे घर में है, हमारे घर की इज्जत है, उनके 2 बच्चे हैं, वो बहुत खुशहाल हैं और उनसे
جو ہے وہ میڈیا سوالات بھی کر سکتا ہے. پہلی بات تو یہ ہوگی. دوسری بات میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ اگر عورت خوش نہ ہو تو پھر وہ ڈاؤن ہوتی ہے, اس کے چہرے میں آنکھوں میں چمک نہیں رہتی اور اس کا ویٹ بھی گرتا ہے اور وہ خوبصورت نہیں ہوتی. شادی سے پہلے آپ ڈاکٹر نبیہ کو دیکھ لیں اور شادی کے بعد دیکھ لیں, آپ کو پتہ چل جائے گا کہ وہ خوش تھی کہ نہ خوش تھی. تیسری بات, اور ٹارچر کیا جاتا تھا تو کھانا بیڈ پہ ملتا تھا. دوسرا, ملازم کپڑے دھوتے تھے, ملازم کپڑے استری کر کے دیتے تھے, اس کے بھی پروف موجود ہیں. دوسرا, انہوں نے کہا کہ مجھے گھر سے نکالا. گھر سے نکالنے والی بات میں کوئی صداقت نہیں. چاروں طرف کیمرے لگے ہوئے ہیں, وہ فوٹیج اگر کسی کو چاہیے تو ہم دے دیں گے. اس فوٹیج میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انہوں نے خود ان ڈرائیو کرائی, خود ان ڈرائیو کرا کے سامان اٹھایا اور خود چلی گئی, یعنی کہ میری اجازت بھی نہیں لی. اور اختلاف کوئی نہیں تھا, یہ میری عزت ہے, بیوی ہیں, اور کسی قسم کا کوئی اختلاف نہیں تھا. دوسری بات یہ کہ اگر خاندانی اور نسلی بندہ جو ہے وہ کیچڑ نہیں اچھالتا کسی پر, اگر ساتھ بیٹھ کے کھا لے یا اس نے کبھی کسی سے دوستی رکھی ہو, چاہے اگلا بندہ جتنے مرضی وار کر لے, کیچڑ اچھالے, کوئی فرق نہیں پڑتا, کیونکہ عزت دینے والی ذات جو ہے وہ اللہ پاک کی ہے. وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ. تو اللہ جب تک نہیں چاہے گا تب تک انسان رسوا نہیں ہو سکتا. چلاک انسان جو ہے وہ سچا بننے کے لیے بہت سے جو ہے وہ تیر آزماتا ہے اور بہت سی چالیں چلتا ہے, لیکن اللہ کی ایک ہی چال ہوتی ہے اور اس میں انسان زیر ہو جاتا ہے. اب آپ کو یہ بات بتاؤں کہ عورت جو ہے وہ کیونکہ رو لیتی ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ عورت سچی ہے. مرد رو نہیں سکتا, اور مرد ظاہری سی بات ہے مضبوط ہوتا ہے, لیکن یہ بھی آپ کو بات بتا دوں کہ عورت اگر رو رہی ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ سچ ہی بول رہی ہے اور وہ سچی ہو گئی ہے. یہ ایموشنلی بلیک میلنگ جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے. اب سارے مرد سمجھدار ہیں, عورتیں بھی سمجھدار ہیں, کیونکہ انسان کو عقل کل بنایا ہے. تو آپ کو میری بات کی سمجھ آ گئی ہوگی. دبے لفظوں میں میں نے یہ بات کی ہے آپ کو, اور میں کسی پہ نہ کیچڑ اچھالوں گا, نہ بڑی چیزیں ہیں میں جو ہے وہ نہیں بولوں گا, نہ کسی کی کردار کشی کروں گا, نہ کیچڑ اچھالوں گا, نہ کسی کو غلط کہوں گا. لیکن یہاں پر جو ہے وہ شاید اتنی خوش اپنے گھر میں نہیں تھی جتنی خوش وہ اس گھر میں تھی, اور اس کے چشمدید گواہ بھی موجود ہیں, وہ گواہی بھی دے سکتے ہیں, قرآن پہ حلف بھی دے سکتے ہیں کہ یہ کتنی خوش تھی. اختلاف اس چیز پہ تھا کہ میں نے ایک بزنس شروع کیا, انہوں نے مجھے کہا کہ جی آپ اگر باہر جائیں گے تو آپ نے جو ہے مجھے ساتھ بٹھانا ہے. اب میں وکیلوں میں بیٹھوں یا میں اپنی کمیونٹی میں بیٹھوں یا میں بسنت پہ چھت پہ جاؤں, تو ان کا لڑکیوں کا گروپ علیحدہ ہونا چاہیے, کیونکہ کوئی بھی جو مرد ہے یا شوہر ہے وہ اپنی بیوی کو اپنے دوستوں میں نہیں بٹھائے گا. ٹھیک ہے, پہلی بات تو یہ ہوگی کہ میں نے ان کو کہا کہ میں کام پہ جاؤں گا, انہوں نے کہا کہ تم گھر سے باہر جاؤ گے, کام پہ جاؤ یا جہاں بھی جاؤ مجھے ساتھ لے کے جاؤ, مجھے شک ہے کہ تم کہیں اور جاتے ہو. زندگی میں کبھی کوئی غلط کام نہیں کیا, 2 نمبر کام نہیں کیا, لیکن ان کو ایک وہم ہے, ایک شک کی بیماری ہے. ہلوسینیشن بھی وہ ایک اور ٹرم ہے, لیکن ان کو وہ بھی ہے. ٹھیک ہے, یہ اب ان کو مسئلہ ہے, اور اس مسئلے کا وہم کا کوئی علاج نہیں, شک کا کوئی علاج نہیں, کہ گھر سے باہر نہیں جانا, یعنی کہ گرو نہیں کر سکتا بندہ, گھر میں بریڈ اینڈ بٹر کیسے آئے گا. ٹھیک ہے, ہم نے فیملی کو کیسے سپورٹ کرنا ہے, ماں باپ کو اور اپنی فیملی کو, ظاہری سی بات ہے سپورٹ کرنا ہے تو باہر جانا ہے, ہم نے کام کرنا ہے, لیکن ہر وقت آپ کو باہر کیسے ہم لے کے جا سکتے ہیں, یا ہم ہر وقت جو ہے وہ آپ کو مردوں کی میٹنگ میں یا مرد بیٹھے ہیں تو اس میں آپ کو ہم کیوں بٹھائیں, کس وجہ سے بٹھائیں, کہ آپ کو شک ہے کہ یہاں پر کوئی غلط کام, یعنی کہ آپ اتنی نیگیٹو ہیں. اتنا نیگیٹو انسان کو نہیں ہونا چاہیے, اور آپ کو جو ہے وہ اس وجہ سے کہ آپ وہم کا شکار ہیں اور شک کرتی ہیں, یہ اختلاف ہے. اس کے علاوہ کوئی اختلاف نہیں, کوئی لڑائی نہیں, کوئی جھگڑا نہیں, کوئی مار پیٹ نہیں, کوئی ایک سنگل گالی بھی نہیں.